जी हमने कभी ये शिकायत नहीं की यार अंदर मीडिया टाक हो रही है, अंदर आगे। क्योंकि मैं लाडला हूँ, मुझे पेश नहीं होना चाहिए। हमने कभी ये तवक्को नहीं की कि पेश हुए बगैर किसी को अंतरिम मिल जाए या पेश हुए बगैर अंतरिम कंफर्म। हम तो बायोमेट्रिक के लिए भी पेश होते हैं। अगर गुजारिश इतनी है कि एक शख्स जो आज तक लाडला है वो अगर अदारों समेत, अदारों के सरबराहान समेत मुअज़्ज़ज़ अदलिया के जज को धमकी दे, किसी अदारे के सरबराह को धमकी दे, दहशत गर्दी की दफात लगे और उसकी दहशत गर्दी की दफात, दहशत गर्दी समेत गद्दारी की दफात, आइन शिकनी की दफात 2 हफ्तों में ख़त्म कर दी जाएँ, आर्डर हो जाएँ। मैं तो 2 साल से पेश हो रहा हूँ और 2 साल बाद भी दहशत गर्दी का, गद्दारी का मुकदमा वो जिसमें मैंने ये कहा था कि स्मैश करने की धमकियाँ मरियम नवाज शरीफ को देनी बंद की जाएं। वहाँ तो ये चाहिए था कि जिसने धमकी दी उसके खिलाफ कार्रवाई होती। मैं निशानदेही करने पर मुजरम। मैं ये कहना चाहता हूँ, देखें, ये रियासत के लिए हम कहते हैं, बार बार कह रहे हैं कि हम सियासत कुर्बान कर रहे हैं, यहाँ तक कि अपनी ज़िंदगी दे सकते हैं इस रियासत के लिए। मगर अगर कोई ये चाहे कि आज भी किसी की सहूलत कारी करे और ये 2018 के इंतखाबात की तरह इन ज़िमनी इंतखाबात में भी सहूलत कारी की गई है, और मैं बड़ा क्लियर हूँ कि भाई कोई बताए कि अगर 30 ज़िमनी इलेक्शन हुए हैं इन 4 माह में, 1 अरब रुपया खर्च कर रहे हैं वो लोगों की महंगाई से, मजबूरियों से, बेरोज़गारी से, उनकी उन मजबूरियों से फ़ायदा उठाकर जो अपना फ़ायदा कर रहे हैं और एक जलसे पे 20 करोड़ रुपया खर्च कर रहे हैं ट्रांसपोर्ट से लेकर दीगर टच देने के लिए। तो क्या 20 करोड़ एक जलसे पे खर्च और 60 जलसे कर चुका, 1 अरब एक इलेक्शन पे खर्च करता है और 30 इलेक्शन करवा चुका है। मुझे कोई बताएगा ये अरबों खरबों रुपया कहाँ से आ रहा है? हमें तो कहा जाता था कि आपका लिबास जो है वो आपकी आमदन से मुताबिकत नहीं रखता। तो फिर इस वेले मुस्टंडे का कोई पूछेगा कि भाई ये अरबों खरबों रुपया कहाँ से आ रहा है? तो मैं ये ज़रूर कहना चाहता हूँ कि ये मौला जट का रोल हिट तो हो रहा है। ये कोच के लिखे हुए डायलॉग जो हैं वो सुपर हिट तो हो रहे हैं। ये खिलाया जो जा रहा है, ये खेल तो अच्छा रहा है, हकीकत में ये रियासत के साथ खेल रहा है जो आने वाले वक्तों में रियासती अदारों नहीं कौम को भी भुगतना पड़ेंगे। अगर हम आज भी रियासत के लिए, कौम के लिए खामोश हैं तो उसका हरगिज़ मतलब ये नहीं कि कोच खिलाता जाए और मौला जट बड़े बड़े डायलॉग बोलता जाए
اور وہ سپر ہٹ ہوتے جائیں، اربوں خربوں روپیہ لگا کر الیکشن چرائے جاتے رہیں اور پھر کہا جائے یہ پاپولر بہت ہے۔ اور اگر مولے جٹ کو کوئی پاپولر کہتا ہے، یہ افسانوی کہانیاں، یہ افسانوی کردار اگر اسی طرح کوچ اپنی ضرورت کے لیے، اور اگر یہ کہتا ہے کہ جناب الیکشن کمیشن کے سربراہ سے لے کر چیف آف آرمی اسٹاف کی اپوائنٹمنٹ تک یہ کرے اور کہے اینٹی کرپشن سے لے کر نیب کے سربراہ تک یہ لگائے اور یہ خواہش کرے کہ تمام آئی بی سے لے کر تمام ایجنسیاں کے سربراہان جو ہے وہ بھی یہ لگائے اور پھر ایک پیج بنے اور پھر 2018 کی تاریخ دہرائی جائے، تو میں پوچھنا چاہتا ہوں کہ اس مولا جٹ کو جو دھمکیاں اداروں میں بیٹھے لوگوں کو لگاتا ہے اور اداروں کے لوگ جو ہیں محض اس لیے خاموش رہیں کہ اس کی جو سوشل میڈیا برگیڈ ہے پھر کردار کشی اور بد زبانی ان لوگوں کے خلاف شروع کر دیتی ہے، تو پھر مجھے کوئی بتائے کہ کب تک یہ قوم خاموش رہے گی؟ اگر ادارے نوٹس نہیں لیں گے، اگر یہ ہم لگے ہوئے تھے سیلاب کی تباہ کاریوں پر کام کرنے، ہم لگے تھے جو 4 سال اس نے تباہی و بربادی قوم کی معیشت کی کر دی، اس پر کام کرتے اور یہ کیمپین کر رہا تھا، یہ ذہن سازی کر رہا تھا لوگوں کی کہ امریکہ نے پاکستان کے خلاف سازش کی، تو پھر الیکشن سے 2 دن پہلے امریکہ سے ایک سٹیٹمنٹ آئے آپ کے نیوکلیر پروگرام کے حوالے سے کہ یہ غیر محفوظ ہے، اور یہ بھی کہتا رہا کہ جب یہ اقتدار سے ہٹا کہ یہ نیوکلیر پروگرام غیر محفوظ ہاتھوں میں چلا گیا ہے، تو یہ بیانیہ پاکستان مخالف قوتوں کا بھی ہو اور یہ بیانیہ بنائے پاکستان کے اندر اور اپنے آقاؤں کو سنائے کہ میں آپ کے لیے بہتر کام کر سکتا ہوں، یہ اپنی سی وی یہاں سے اٹھا کر آرمی قوتوں کو دے اور کہے مجھے اس نوکری پر دوبارہ رکھا جائے۔ تو میں صرف یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اگر اس کو نکیل نہ ڈالی گئی، اداروں نے قانون کے دائرے میں رہتے ہوئے جو آئین کے خلاف، جو ریاست کے خلاف، جو پاکستانی قوم کو اداروں کے خلاف بغاوت پر اکسا رہا ہے، اداروں میں تقسیم کرنے کی کوشش کر رہا ہے، اگر اس کو کوئی نہیں روکے گا تو پھر قوم نے جو قربانی دی ہے اس ریاست کے لیے، تو پھر کیا اس کا منہ بند کرنے کے لیے، اس کو نکیل ڈالنے کے لیے یا قوم کو خود کو فیصلہ کرنا پڑے گا؟ اب چند دن رہ گئے، چند دن ہیں ریاستی اداروں کے پاس کہ وہ اس کا سول نافرمانی سے چلنے والا منصوبہ جو فوڈ ریزی کی طرف یہ لے کر جا رہے ہیں عمل، اس کو نہ روکا گیا تو پھر قوم کو اپنا فیصلہ کرنا پڑے گا۔ اچھا سر، یہ بتائیے گا، آپ ہمیشہ سے کہتے آ رہے ہیں کہ نواز شریف جو ہے نا آ رہے ہیں، اب ہمیں وقت بتا دیں کہ کب آ رہے ہیں، ماحول بھی کچھ اس طرح کا بن گیا۔ دوسرا یہ بتائیں اگر نواز شریف آتے ہیں تو کیا وہ جیل جائیں گے؟ دیکھیں، جیلوں سے اگر ڈرنے والے ہوتے تو پھر آج کسی کے لاڈلے ہوتے، اگر جیلوں سے ڈرنے والے ہوتے تو آج عدلیہ کی عمارت کے نیچے نہ کھڑے ہوتے، اگر جیلوں سے ڈرنے والے ہوتے تو بیگم کلثوم نواز کو بستر مرگ پر چھوڑ کر پاکستان جیل کاٹنے نہ آتے۔ سنیں، اگر کوئی یہ سمجھتا ہے کہ یہ ڈائلاگ جو اس کو لکھ کے دیے جا رہے ہیں مولا جٹ کے، یہ بڑے ہٹ ہو رہے ہیں اور ضمنی انتخابات میں اس کے نتائج آ رہے ہیں، تو سنیں، وہ سن کر کانپیں گے جو محب وطن ہیں کہ ہم نے
वक्ती तौर पर हिट ज़रूर होती हैं, मगर अफसानी कहानियाँ, मौला जट की कहानी उस मूवी और हकीकत में पाकिस्तान को चलाने में ज़मीन आसमान का फ़र्क है, ये सोचना पड़ेगा। अच्छा ये बताएं कि आप कह रहे हैं कि इमरान खान लाडला है, लेकिन हकीकत ये है कि मरियम नवाज के केसेस खत्म हुए, हमजा शहबाज के सारे केसेस खत्म हुए, जिन के खिलाफ केसेस थे वो अदारा ही खत्म कर दिया गया। आप अकलीती हुकूमत, अकलीती पार्टी होने के बावजूद आप लोग हुकूमत में आए हैं, तो सर लाडला कौन होगा, आप या इमरान खान? शरीफ को जिस तरह सजा दी गई थी, दबाई गई थी, ख्वाहिश किसी की पूरी करने के लिए, वो भी जरूर जेल में रखा करें और हमने जेलें काटी। और आज जो आप अदारे की बात कर रहे हैं कि किसी को खत्म किया जा रहा है, मरियम नवाज शरीफ ने पिछले जो कानून था उस अदारे का उसी के तहत बनी हुई है, हमने कोई रिलीफ नहीं दिया। अच्छा बताइएगा कि आप सियासत के मौला जट की बात कर रहे हैं, तो सियासत का नूरी रत्बो सियासत का नूरी नफ्स